बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, अफ़ग़ानिस्तान अमन माहदे के नफाज पर अमल दरामद के पहले मरहले में ही डेडलॉक पैदा हो गया है। अफ़ग़ान हुकूमत ने माह रमज़ान में जंग बंदी का कहा है, लेकिन अफ़ग़ान तालिबान ने इसे मुस्तरद कर दिया है। अफ़ग़ान हुकूमत तालिबान कैदियों की रिहाई में सुस्ती का मुज़ाहरा कर रही है, तो अफ़ग़ान तालिबान मज़ीद बातचीत से इनकारी हैं। मुबस्सिरीन का कहना है कि अमरीका से मुज़ाकरात में फ़रीक़ैन इस अमन माहदे पर अमल दरामद के लिए तैयार नज़र आते हैं और मनम यानी मानता हूँ की बात करते हैं, मगर जब अमल दरामद की बात होती है तो वहाँ इस पर अमल दरामद नहीं हो पाता, जिसमें न मनम यानी नहीं मानता हूँ की बात सामने आ जाती है। नाज़रीन इकराम, क़याम अमन के लिए अफ़ग़ान सदर अशरफ गनी ने दुनिया में कोरोना वायरस के ख़तरात और माह रमज़ान के तक़द्दुस की खातिर जंग बंदी का कहा है। इस बारे में अफ़ग़ान तालिबान के सियासी दफ्तर के तर्जुमान सुहेल शाहीन का कहना है कि उन्होंने अमन माहदे पर दस्तखत किए हैं, जिसमें पायदार अमन के क़याम और जंग बंदी समेत तमाम मामलात का हल है, और इस माहदे को अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल और आलमी सतह पर तायीद भी हासिल है। उन्होंने कहा कि ऐसे वक्त में जब कोरोना वायरस की वजह से हज़ारों कैदियों की जानों को ख़तरात लाहिक हैं, ऐसे में अमन माहदे के नफाज में रुकावटें पैदा की जा रही हैं। ऐसे में जंग बंदी का कहना गैर माकूल है। अफ़ग़ान तालिबान का कहना है कि जब अमन माहदा तय पा चुका है और इस पर अमल दरामद से जंग बंदी भी हो सकती है और अमन का क़याम भी मुमकिन होगा, तो इस पर अमल दरामद यकीनी बनाना चाहिए। दूसरी जानिब ऐसी इत्तलाआत हैं कि अफ़ग़ान हुकूमत को कैदियों की रिहाई में कानूनी मसाइल दरपेश हैं। नाज़रीन इकराम, अफ़ग़ानिस्तान में इस तरह की हट धर्मी पहली मरतबा देखने को नहीं मिली, बल्कि माजी में भी इसी तरह की सूरत हाल का सामना रहा है, जब मुजाहिदीन आपस में उलझ पड़े थे और न मनम यानी नहीं मानता की रट लगा रखी थी। मौजूदा हालात में अफ़ग़ान तालिबान अमन माहदे की पहली शर्त के तौर पर अपने 5000 कैदियों की रिहाई चाहते हैं, जबकि अफ़ग़ान हुकूमत के तकरीबन 1000 अहलकार अफ़ग़ान तालिबान की तहवील में हैं। दोनों जानिब से अमन माहदे के पहले मरहले में इन कैदियों की रिहाई होनी है और डेडलॉक भी पहले ही मरहले पर है। अफ़ग़ान तालिबान के कतर में सियासी दफ्तर के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने BBC को बताया कि अफ़ग़ान हुकूमत इस माहदे के नफाज में रुकावटें डाल रही है। उन्होंने कहा कि अमन के क़याम के लिए एक फ्रेमवर्क तरतीब दिया जा चुका है, जिसे अमरीका तालिबान माहदा कहते हैं, और इस पर अमल दरामद किया जाए तो अफ़ग़ानिस्तान में अमन कायम किया जा सकता है और सूरत हाल बेहतर हो सकती है। नाज़रीन इकराम, वाज़ेह रहे कि अमरीका और तालिबान के दरमियान 29 फरवरी को कतर में तय किए गए माहदे पर अमल दरामद 10 मार्च से शुरू होना था, जिसकी पहली कड़ी कैदियों की रिहाई है। अफ़ग़ान हुकूमत ने अब तक 430 कैदियों को रिहा किया है, जबकि अफ़ग़ान तालिबान ने अब तक 40 ऐसे अफराद को रिहा किया है जो बकौल तालिबान के अफ़ग़ान हुकूमत और फ़ौज के अहलकार हैं। नाज़रीन इकराम, इस तमाम तर सूरत हाल में ये सवाल पैदा होता है कि क्या अफ़ग़ान हुकूमत रुकावट चाहती है? अफ़ग़ान तालिबान के सियासी दफ्तर के तर्जुमान सुहेल शाहीन कहते हैं कि अफ़ग़ान हुकूमत नहीं चाहती कि अफ़ग़ानिस्तान में माहदे पर अमल दरामद हो, क्योंकि इसके नतीजे में फिर मौजूदा हुक्मरानों को अपने इक़्तिदार से हाथ धोना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि पहले मरहले में जैसे कैदियों की रिहाई होगी और इसके बाद बैनुल अफ़ग़ान मुज़ाकरात होंगे, जिसमें तमाम अफ़ग़ान शरीक होंगे, और फिर आलमी सतह पर मुज़ाकरात होंगे, जिसके नतीजे में एक नई हुकूमत का क़याम अमल में लाया जाएगा और मौजूदा हुक्मरानों को घर जाना पड़ेगा। नाज़रीन इकराम, अफ़ग़ान तालिबान की एक 3 रुकनी टीम कैदियों की रिहाई के लिए काबुल पहुंची थी और जेलों में मौजूद उन 5000 कैदियों की रिहाई पर अमल दरामद कराना था। अफ़ग़ान तालिबान ने इब्तदा में 15 कैदियों की रिहाई का मुतालबा किया, जिनके बारे में उनका कहना था कि इन अफराद को मालूम है कि इनके वो 5000 कैदी किन जेलों में कहाँ कैद हैं। अफ़ग़ान हुकूमत ने इन 15 कैदियों को अहम तालिबान कमांडर करार देते हुए इब्तदाई तौर पर उनकी रिहाई से इनकार कर दिया। अफ़ग़ान हुकूमत का मौक़िफ़ था कि ये 15 तालिबान कमांडर हैं और मुल्क में बड़े दहशतगर्द हमलों में मुलव्विस थे, जिनमें बड़ी तादाद में शहरी हलाक हुए थे और इनकी रिहाई नहीं हो सकती। इस बारे में अफ़ग़ान तालिबान के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने बताया कि ये 15 तालिबान कोई कमांडर नहीं है और ना वो बड़े हमलों में मुलव्विस थे। अमरीका और तालिबान के दरमियान तय अमन माहदे पर बज़ाहिर जो पेशरफ्त जारी थी, उसमें उन 15 तालिबान की रिहाई से डेडलॉक पैदा हुआ है।
افغان حکومت انہیں رہا کرنے سے انکار کر رہی ہے، جبکہ افغان طالبان کہتے ہیں کہ یہ 15 افراد اس کمیٹی کے ساتھ مل کر کام کریں گے جو قیدیوں کی نشاندہی کریں گی جن کی رہائی وہ چاہتے ہیں۔ سہیل شاہین نے کہا کہ افغان حکومت بہانے تلاش کر رہی ہے تاکہ امن معاہدہ کامیاب نہ ہو اور اس معاہدے کے نتیجے میں کابل انتظامیہ کو اقتدار سے ہاتھ دھونا پڑے گا۔ اس ڈیڈ لاک کے بعد افغان طالبان نے اپنی تکنیکی ٹیم کو واپس بلا لیا تھا۔ افغان حکومت اب تک 400 سے زیادہ قیدیوں کو رہا کر چکی ہے، لیکن طالبان کا کہنا ہے کہ ان میں بیشتر جرائم پیشہ افراد ہیں، صرف 60 کے لگ بھگ افراد ان کی تنظیم سے ہیں۔ ناظرین اکرام، امریکی حکام نے اس ڈیڈ لاک کو ختم کرنے کے لیے چند روز پہلے قطر میں افغان طالبان رہنما ملا برادر اور دیگر سے ملاقات کی اور اس کے بعد کابل میں افغان حکام سے بھی رابطہ کیا۔ امریکی وفد نے چند روز پہلے پاکستان کا دورہ بھی کیا اور اطلاعات یہ ہیں کہ امریکہ اس معاہدے پر عمل درآمد کے لیے کوشاں ہے۔ افغان طالبان نے امریکی حکام سے ملاقاتوں کے بعد 40 افغان قیدیوں کو رہا کیا تھا جو طالبان کی تحویل میں تھے۔ ناظرین اکرام، موجودہ حالات میں جب عالمی سطح پر کرونا وائرس کی وبا سے نظام زندگی ایک طرح سے معطل ہے، ایسے میں اس معاہدے پر عمل درآمد بظاہر مشکل نظر آتا ہے۔ تاہم افغان طالبان کا کہنا ہے کہ ان حالات میں ان قیدیوں کو فوری طور پر رہا کیا جائے جن کی جانوں کو اس وائرس سے خطرہ لاحق ہے۔ دوسری جانب امریکہ کے نمائندہ خصوصی برائے افغانستان زلمے خلیل زاد نے افغان رہنماؤں پر زور دیا ہے کہ وہ کرونا وائرس سے جنگ کے لیے اپنے اختلافات ختم کریں اور طالبان کے ساتھ ہوئے امن معاہدے کو آگے بڑھائیں۔ امریکی خبر رساں ادارے ایسوسی ایٹڈ پریس کی رپورٹ کے مطابق زلمے خلیل زاد نے ایک ٹویٹر پیغام میں کہا کہ افغان عوام اور ملک کی اچھی حالت تمام فریقین کی جانب سے اپنی مکمل توانائیاں کووڈ-19 سے جنگ میں صرف کرنے پر منحصر ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ افغان صدر اشرف غنی اور خود کو صدارتی انتخابات میں کامیاب ٹھہرانے والے ان کے حریف عبداللہ رمضان کے دوران ملک کے مفادات کو اپنے مفادات سے بالا تر رکھیں۔ ساتھ ہی انہوں نے افغان حکومت اور طالبان پر امن معاہدے کے تحت قیدیوں کا تبادلہ جاری رکھنے پر بھی زور دیا۔ ناظرین اکرام، امریکہ اور طالبان کے درمیان ہونے والے امن معاہدے کے بعد دہائیوں سے جاری جنگ سے تنگ افغان عوام سوشل میڈیا پر جشن مناتے تو نظر آئے، لیکن ان کی یہ خوشی زیادہ دیر پاس ثابت نہ ہو سکی۔ بے یقینی اور خوف پھر لوٹ آیا۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں انسانی حقوق کی کارکن شبنم حسن نے BBC کو اپنے تاثرات بتاتے ہوئے کہا کہ افغان عوام امن کے حوالے سے پر امید تو اب بھی ہیں، لیکن جب ملک کے مختلف صوبوں سے یہ خبریں آنا شروع ہوئیں کہ طالبان نے لڑائی کا وقفہ ختم کر کے لڑنے کا اعلان کیا ہے اور عام لوگوں کو گاڑیوں سے اتار کر گولیاں مارنی شروع کر دی ہیں، تو اس سے ایک بار پھر شکوک و شبہات اور خوف پیدا ہو گیا ہے۔ کابل کے مقامی صحافی محفوظ زبیدے کے مطابق امریکہ کے افغانستان سے نکل جانے اور طالبان کی امریکی قربت حاصل کرنے پر اس وقت افغانستان میں ڈر کی فضا موجود ہے، کیونکہ طالبان سرے سے صدر اشرف غنی کو ملک کا جائز حکمران ہی تسلیم نہیں کرتے۔ افغانستان میں غیر یقینی جیسی صورتحال پر تبصرہ کرتے ہوئے شبنم حسن کا کہنا ہے کہ خواتین میں یہ ڈر اور خوف موجود ہے کہ اگر طالبان برسر اقتدار آتے ہیں تو پھر وہ اس قسم کی پابندیاں عائد کر سکتے ہیں جس سے ان کی تعلیم حاصل کرنا، ملازمت کرنا اور باہر نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ وہ سمجھتی ہیں کہ جب یہ مذاکرات شروع ہوں گے تو افغان حکومت یہ شرط رکھے گی کہ خواتین کو گزشتہ 2 دہائیوں میں ترقی نصیب ہوئی ہے، اس عمل کو واپس نہیں کیا جائے گا۔ صحافی محفوظ زبیدے کے مطابق اس وقت افغانستان حکومت میں بھی اختلافات رائے پایا جاتا ہے اور صدر اشرف غنی اور چیف ایگزیکٹو عبداللہ ایک صفحے پر نظر نہیں آتے۔ ان کے مطابق عبداللہ نے ابھی تک صدارتی انتخابات کے نتائج کو ہی تسلیم نہیں کیا، جبکہ طالبان سرے سے افغان حکومت کو ہی تسلیم نہیں کرتے۔ ناظرین اکرام، اس تمام تر تناظر میں طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے ٹویٹ کیا کہ امریکہ اور طالبان کے درمیان امن معاہدے میں واضح لکھا ہے کہ مذاکرات سے قبل 5000 طالبان قیدیوں کو رہا کیا جائے، ورنہ یہ مذاکرات آگے نہیں بڑھ سکتے۔ افغان صدر نے ننگرہار میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مذاکرات سے متعلق اگر طالبان کے مطالبات ہیں تو پھر ہمارے بھی مطالبات ہیں۔ انہوں نے طالبان سے 2 سوال بھی پوچھے کہ وہ پاکستان کب چھوڑ رہے ہیں، اور اگر انہوں نے امریکہ سے معاہدہ کر لیا ہے تو پھر جہاد کا کیا مطلب رہ جاتا ہے۔